बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका नसार। नाज़रीन, पिछले एक हफ्ते से सिंध और पंजाब के अंदर पानी का मसला बहुत ज़्यादा गंभीर होता चला जा रहा था। इरसा के हवाले से इरसा के अंदर सिंध मेंबर और पंजाब मेंबर के माबैन भी काफ़ी खटपट हो गई और अभी भी आज भी कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस के लिए मुलाकातें चल रही हैं। पाकिस्तान के अंदर 21 मई से लेकर 10 जून तक का वो पीरियड है जहाँ बहुत ज़्यादा पानी की शदीद किल्लत है। ओवरऑल भी क्लाइमेटिक चेंज सामने है। पाकिस्तान 10 ममालिक में से है जो कि सबसे ज़्यादा अफेक्ट हो रहा है इससे, जिसकी वजह से हमें वैसे ही पानी को एक बड़ी कीमती शय के तौर पर जानना चाहिए। इसी हवाले से हम बात करेंगे कि मसाइल क्या हैं और इन मसाइल का हल क्या है। इन दोनों की तरफ हम ज़रा जाने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान इस टॉपिक के लिए मौजूद होंगे, अरशद एच अब्बासी साहब, वाटर एक्सपर्ट है। बहुत शुक्रिया अब्बास साहब, आपने ज्वाइन किया। डॉक्टर हसन अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ये भी वाटर एक्सपर्ट हैं। दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू मुख्तलिफ है, दोनों से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर उनकी नज़र में सोल्यूशन क्या है। अगले सेगमेंट की तरफ जाएंगे, बात करेंगे रीजनल कोऑपरेशन की। पानी का मसला हो, कोई भी मसला हो, बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो रीजनल कोऑपरेशन की वजह से सॉल्व हो जाते हैं। खित्ते तरक्की किया करते हैं, ममालिक तरक्की नहीं किया करते। ये तो आपने बड़ी मशहूर अब कहावत सुनी ली होगी। और रीजन्स जब डेवलप करते हैं तो ऑटोमेटिकली फिर रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स को साइड पे करके या रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉल्व करके अपने लोगों के बारे में सोचना होता है। लेकिन क्या ECO तो हुई, इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मुलाकात, लेकिन क्या इसके बाद कोई कोई जेस्चर आएगा बाकी ममालिक की तरफ से, बिलखुसूस हमारे बिल्कुल नेबर्स जो हैं, इंडिया, ईरान, अफगानिस्तान। इंडिया तो ऑफकोर्स इसमें नहीं था। अभी जो रिप्रेजेंटेटिव्स आए थे जिन जिन ममालिक के थे, उनके अंदर से तुर्की था, तुर्कमानिस्तान था, ताजिकिस्तान था, उज़्बेकिस्तान था, किर्गिज़ रिपब्लिक थी, कज़ाकिस्तान, ईरान, अज़रबैजान, अफगानिस्तान और ऑफकोर्स पाकिस्तान। क्या होगा इस हवाले से, इस पर भी बात करेंगे। शौकत पराचा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। अभी ब्रेक की तरफ चलते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद शो को बाकायदा स्टार्ट करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अरशद एच अब्बासी साहब और डॉक्टर हसन अब्बास साहब मेरे साथ मौजूद हैं, दोनों ही वाटर एक्सपर्ट्स हैं। सबसे पहले पानी की बात कर लेते हैं। अब्बास साहब, आपसे ही स्टार्ट करूंगी। इरसा के मामलात को आपने बड़े करीबी तौर पे देखा हुआ है अभी, और हर बार हम लोगों को वाटर डिस्ट्रीब्यूशन का मसला दिखाई देता है। वाटर डिस्ट्रीब्यूशन का मसला जो है असल में ज़रा हमें समझाइएगा, हल कैसे हो सकता है, क्यों होता है, क्या असल में सियासत है या फिर जेन्युइन इशू है? अनिका, एक जो सवाल उठाया जा रहा है सिंध की तरफ से, पंजाब के ये वायलेट कर रहा है या पानी ज़्यादा कर रहा है, ये इट्स नॉट ए न्यू इशू। ये तकरीबन आप कह सकते हैं कि 80 साल 100 साल से, जब से ड्यूरिंग ब्रिटिश राज बैराजेस बनने शुरू हुए, आपने चनाब, जेलम, अंदाज एंड ब्यास एंड सतलुज, तो उस पर उनकी रेजोल्यूशन थी कि ये जो पानी जो फ्री नीचे आता है वो पानी हमारा रुक जाएगा। ये बात बड़े अरसा तक चलती रही, लेकिन 1991 में उस वक्त की गवर्नमेंट ने, मुस्लिम लीग नून ने, एक बड़ा हिस्टोरिकल काम किया कि जिस तरह इंडस वाटर ट्रीटी साइन हुई, इसी तरह वाटर अकॉर्ड साइन हुआ। उसमें ये क्लियर हो, ये डिसाइड हो गया कि जितना पानी आएगा काबुल में, सिंध में, जेलम एंड चनाब, इसकी ये डिस्ट्रीब्यूशन होगी। राइट। इतना पानी 48% लेट्स से पंजाब है, 40% सिंध है, 10% KPK एंड रेस्ट इज बलूचिस्तान। यो सो डिसाइड हो गया कि चारों भाइयों के दरमियान पानी कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, क्वांटिटेटिव इनाउंस होगी। इसके बाद एक और बात था कि ये मैकेनिज्म क्या होगा कि जिससे हम नाप सकें कि जी मेरे हर एक भाई को पानी कितना कितना मिला। तो इसके लिए जो पूरी दुनिया में एक स्टैंडर्ड्स है, सेट है, कि बजाय आप मैनुअल काम करें, एक टेलीमेट्री जो कि रियल टाइम वाटर का डाटा डिस्क्रिमिनेट करती है। और ये कोई बड़ी ही, कोई आप कह सकते हैं कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इट्स सो सिंपल। लाइट राइट, लुक एट दिस कप, इस कप में कहवा पड़ा हुआ है, ये पानी पड़ा हुआ है, इसके साथ एक गेज लगी होती है लाइक दिस, जो कि मेजर कर रही होती है कितना फ्लो इसमें जा रहा है। इसको आपने रियल टाइम, जिस तरह आपको क्रिकेट मैच रियल टाइम आ रहा होता है या आपके प्रोग्राम जो रियल टाइम आ रहे होते हैं, ये करना था सो दैट शफाफियत या ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल क्लियर आए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो टेलीमेट्री का क्या हुआ, वो जिसे कहते हैं कि 4 महीने के बाद डब्बों में पड़ गए। उसकी रीज़न ये थी मोस्ट प्रॉब्ली, और जो मैंने देखा भी, जिस तरह पाकिस्तान में कभी भी पटवारी रिकॉर्ड डिजिटाइज नहीं होने देता, जबकि हमारे साथ नेबर में
इवन आप ATM पे जाओ तो ATM पे आपको आप डालते तो आपको लैंड रिकॉर्ड A4 में मिल जाता. इवन इंडिया में जितने भी डैम बने हुए हैं और जहाँ वहाँ भी बड़े प्रॉब्लम वाटर शेयरिंग के बड़े क्लियर क्रूशल थे बिटवीन राजस्थान एंड ईस्ट पंजाब, हरियाणा एंड दिस, कर्नाटका और महाराष्ट्र. क्या किया उन्होंने? रियल टाइम डाटा आप अपने मोबाइल से भी देख सकती हैं कि किस डैम का आपको डाटा चाहिए, किस कैनाल का चाहिए, बैराज को आपको मिलेगा. इशू इज फंडामेंटली विद इर्सा. अच्छा, मैं अब्बास साहब यहाँ कता कलामी के लिए माजरत, लेकिन सवाल फिर ये उठता है कि आपने कहा वो डब्बों के अंदर बांध के वो किसी कबाड़ खाने में डाल दिया या रद्दी की टोकरी में डाल दिया या कहीं ना कहीं पड़े हुए, वो किसका फ़ायदा हुआ इससे? कौन जिम्मेदार है इसका? ब्यूरोक्रेसी पे इल्ज़ाम लगाया जा सकता है या फिर सियासतदानों पर या किसी सूबे की गलती थी? देखना इसमें तो पॉलिटिशियन तो आए नहीं ना. पॉलिटिशियन तो ज़्यादा डिबेट करते रहते हैं, उनकी बड़ी एक्टिव डिबेट के बाद आफ्टर 50 नहीं यू गिव देम क्रेडिट, आफ्टर 50 इयर्स ऑफ द डिबेट अल्टीमेटली दे साइन ए पैक्ट जिसे वाटर कार्ड 1991 कहते हैं. आप तुम क्रेडिट दें. ये काम तो इन टेक्नोक्रेट का था, लेकिन यहाँ पे एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है. यहाँ पे 4 मेंबर आते हैं, एक सिंध से, पंजाब से, KPK से, बलूचिस्तान से. नॉर्मली वो रिटायर्ड सेक्रेटरी इरिगेशन होते हैं, चीफ इंजीनियर होते हैं. वो आते 4 साल के लिए. कुछ इसका परमानेंट स्टाफ है. जो परमानेंट स्टाफ में वुड यू बिलीव देयर इज वन गाय, ही इज आल्सो तर्जुमान भी है इरसा के. राइट. He is a secretary. हाँ, अभी he is a secretary IRSA as well, and plus director of operation. And Atika, you know what is the qualification that guy? Let me tell you, बात साफ करनी चाहिए. यहाँ कोई इंटेलेक्चुअल डिस्कशन नहीं है, यहाँ पे सिर्फ वो डिस्कशन है कि जो प्रैक्टिकल इश्यूज क्या है. तो क्वालिफिकेशन गाय इज जस्ट एफए. दैट इज द रियल इशू. और असल ये है, कभी भी वो आदमी नो हिज एक्सपीरियंस, वो अपने हाथ से एक जिसे कहते हैं ना अथॉरिटी वो जाने नहीं देता. आपने देखे आजकल उनकी स्टेटमेंट्स कि हमने सिंध को इतना पानी दे दिया, पंजाब को इतना दे दिया. पूछने से कि वो यू आर व्हाट इज योर जॉब? आपने तो पानी डिस्ट्रीब्यूट, ये तो एक ऑटोमेटिकली काम है. जैसे घर में टैंक लगा हुआ है, वॉशरूम में भी आ रहा है, किचन में भी आ रहा है, हर जगह पे आ रहा है. यू आर नोबडी इन फैक्ट. फॉर्मूला डिसाइडेड. आप ये जो हाथ से अपना जो प्रेस रिलीज जारी होती है. एंड द मोस्ट फनी थिंग, लेट मी टेल यू इन दिस योर प्रोग्राम, यू नो द मिनिस्ट्री इरिगेशन, मेरे ख्याल में शायद उसको बताया भी है कि यार कोई होश करो. देख हम आपके यार इसमें न्यूट्रल एक्सपर्ट्स लगाते हैं. ठीक है. ये वही वाली बात जो क्रिकेट से बारो करते हैं, या कुछ इंस्पेक्टर लगाते हैं. आप मुझे बताएं, आप एक मैच देख रही है क्रिकेट का, तो उसमें 2 बंदे रखेंगे जी, वो पहले कमेंट्री देखें, फिर आपको सुनाइए. आप यू वुड लाइक टू हैव एंजॉय द रियल टाइम डाटा. नहीं, मैं नहीं कह रहा. दिस इज द यू नो ऑर्डर ऑफ द डे. ठीक है. वी कैन डू इट इवन विद योर ऑन मोबाइल. 18 पॉइंट है पाकिस्तान में. वी कैन डू विद. आपको तो कितनी ऐप्स है. इस ऐप से यकीन कर मुझे कहें मैं शायद 48 आवर के अंदर कर दूं. टेलीमेट्री इज लेट्स से दैट वो टेक्नोलॉजी नहीं आ गई. ठीक है. 4G है, 4 महीने बाद 5G आएगा. 5G के इस एरा में ये वाली 18 पॉइंट्स के ऊपर रीडिंग हम डिसमिनेट नहीं कर सकते. बड़े अजीब बात है, अजीब गरीब सी बात हो गई. डॉक्टर साहब, पानी का इशू हम अक्सर औकात देखते हैं और अनफॉर्चुनेटली इसके ऊपर सियासत भी बहुत शदीद होती है. एक ऐसा इशू जो कि टेक्निकल है और क्लाइमेट से भी रिलेटेड है. इस इशू को क्या हम मिल बैठ कर सॉल्व नहीं कर सकते? जो इरसा में हुआ, पहले उसकी ज़रा डिस्कशन कर लेते हैं एंड देन विल गो टुवर्ड्स द सॉल्यूशन एज वेल. ये प्रॉब्लम आपकी नज़र में असल में क्या है? ये असल में जो प्रॉब्लम है ना, वो ये है कि जो आपका एग्रीकल्चर का जो एक पैटर्न सेट हुआ इस खित्ते में, और जो एग्रोनॉमिकल पैटर्न सेट हुआ इस खित्ते में, वो सेट हुआ रिदम्स ऑफ द रिवर के साथ. जब दरिया चढ़ता था तो कुछ पौधे और कुछ फसलें थीं जिन्होंने अपने आप को अडेप्ट किया. ये बायोलॉजिकल टर्म है, एवोल्यूशन में ये चीज़ें हुई हैं कि उन्होंने अपने आप को अडॉप्ट किया कि जब दरिया में पानी ज़्यादा है तो वो थ्राइव करेंगे, और जब दरिया में पानी नहीं है तो वो अपने आप को सुकेड़ लेंगे. और उन्होंने बेसिकली अपनी अडेप्टेशन की. अब उसी अडेप्टेशन के पीछे जब सिविलाइजेशंस आई तो सिविलाइजेशंस ने उसी दरियाओं के रिदम का फ़ायदा उठाया और उन्होंने वो फसलें लगानी शुरू कर दी जो दरिया के साथ अडेप्टेड थी. अब हमने क्या किया, स्टार्टिंग 1850s और उसके बाद में इंडस वाटर ट्रीटी के नाम पे तो हमने बिल्कुल ही बेड़ा गर्क कर दिया ना, जो नेचुरल रिदम ऑफ द रिवर था. हमने इंडस की हर ट्रिब्यूटरी के ऊपर एक बड़ा बड़ा डैम बना दिया, और फिर जो नेचुरल फ्लो पैटर्न था ना दरियाओं का, वो ताबे हो गया डैम मैनुअल्स के साथ. डैम मैनुअल कहता है कि आपने
جو ڈیم مینیجر ہے اس نے سب سے پہلے جیسے ہی سمر کے فلو شروع ہوتے ہیں اس نے اپنے ریزروائر کو بھرنا ہے. اس نے مونسون کا انتظار نہیں کرنا, اس نے پہلے بھر لینا ہے. اگر مونسون میں بارشیں زیادہ ہو جاتی ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں, آپ کے پاس سپل وے, آپ پانی چھوڑ دیں. لیکن آپ یہ چانس نہیں لیں گے کہ آپ پانی کو جب سمر فلو شروع ہوتا ہے جو زیادہ نہیں ہوتا تو آپ اس میں پانی کو چلنے دیں, ڈیمز کے میں سے نکلنے دیں اور انتظار کریں گے جی ہم مونسون میں بھریں گے. کیونکہ اگر جسٹ ان کیس مونسون کی بارشیں نہیں ہوتی تو اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کے ریزروائر خالی رہ جائیں گے. تو اس لیے ڈیم مینول کہتا ہے کہ جی آپ نے سنو میلٹ کو نیچے نہیں آنے دینا. اب جو سندھ کا فارمر ہے جو اس وقت شور مچا رہا ہے, ایون پنجاب کا فارمر شور مچا رہا ہے کہ جی مجھے اس ٹائم پہ پانی چاہیے, میری فصل اسی ٹائم پہ لگتی ہے, اگر اس ٹائم پہ مجھے پانی نہیں ملے گا تو میری زمین بنجر رہ جائے گی. بھائی اب فصل کو تو نہیں پتا کہ میں نے دریا کا ردم ختم ہو گیا اور ڈیم مینول آ گیا. آپ فصل کو تو ڈیم مینول نہیں پڑھا سکتے کہ بھئی اب تم نے مئی میں نہیں تمہیں جون میں اگنا ہے. بھئی وہ تو اپنے ردم کے اوپر چل رہی ہے. تو یہ ایک مین مسئلہ ہے جو آپ نے اپنے ہائیڈرولوجیکل سسٹم کو ٹاپسی ٹروی کر دیا, اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا, اور اس کی طرف کوئی نہیں آ رہا. دوسری بات جو ٹیلی میٹری کی بات ہے, میرا اس میں ایک اپنا ذاتی پوائنٹ آف ویو ہے کہ یہ جو آپ کا سسٹم ہے نا, نہروں کا, نالوں کا, کھالوں کا, یہ 10,000 سال پرانا سسٹم ہے. یہ میسوپوٹیمیا میں ایجاد ہوا تھا. 6,000 سال پہلے فرعون نے اس کو دوبارہ امپلیمنٹ کیا تھا نائل میں. اس کے بعد میں 200 سال پہلے برٹش نے یہ سسٹم انڈس بیسن میں لگایا تھا. ایک ماڈیفیکیشن تھی کہ پہلے وہ جب دریا کے بیچ میں پانی زیادہ آتا تھا تو اس سے اننڈیشن کینال نکلتی تھی. برٹش نے اس کے اوپر ایک بیراج ایجاد کیا. وہ بیراج پانی کو روک دیتا تھا اور پھر جب دریا میں پانی کم بھی ہے تو بیراج پانی کے لیول کو اوپر رکھتا ہے اور کینال آپ کی چلتی رہتی ہے. تو اس سے پیرینیل کینالز بنی. وہ سسٹم بھی 200 سال پرانا ہے. اب مجھے بتائیں کہ 200 سال پرانی ٹیکنالوجی کے اوپر آپ جتنی مرضی ماڈرنائزیشن کر لیں, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے تو وہ آپ 200 سال پرانی ٹیکنالوجی پہ چل رہے ہیں. دیکھیے نا, میں تو اس کو اس طرح سے کہتا ہوں کہ آپ کے پاس گدھا گاڑی ہے, گدھا گاڑی کے اوپر آپ سپیڈو میٹر لگا دیں, اس کی پرفارمنس پہ فرق پڑے گا؟ اس پورے اریگیشن سسٹم کے اوپر آپ جتنی مرضی ٹیلی میٹریاں لگا دیں, یہ گدھا گاڑی پہ سپیڈو میٹر لگانے کے مطابق. You both differ on this matter. اس ڈفرنس آف اوپینین کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم سولوشنز کی طرف جائیں گے. ابھی مجھے بریک کی طرف جانا تھا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد پھر سولوشن ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں, دونوں اطراف کے سولوشنز, اور پھر دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے پانی کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں یا نہیں. آفٹر اے بریک. سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں ریجنل کنیکٹیوٹی کے حوالے سے, کیونکہ آف کورس پاکستان ایک ایسے جیو پولیٹیکل جگہ پر موجود ہے, ایک ایسی لوکیشن پر موجود ہے جہاں پورے کے پورے ریجن کو کنیکٹ کرنا پاکستان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. یہی بات وزیر اعظم صاحب نے بھی فرمائی. شوکت پراچا صاحب اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. پراچا صاحب, امریکہ اور کینیڈا کو اگر دیکھیں تو آپس میں دونوں نیبرز کی جتنی ٹریڈ ہے اور جتنے فریلی ٹریڈ ہو رہا ہے ادھر, ہمارے اس ریجن کے اندر ایسا کچھ ہمیں نظر نہیں آتا. کیا جو وزیر اعظم صاحب نے فرمایا کہ جی بھارت کے ساتھ ٹریڈ تب ممکن ہوگی جب اگست 5 والا ڈیسیجن واپس لیا جائے گا, کیا بھارت کو مائنس کر کے بھی باقی سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ, افغانستان کے ساتھ, ایران کے ساتھ ہم ٹریڈ بڑھا نہیں سکتے؟ کیونکہ پاکستان کی اکانومی اب بوم کر ہی رہی ہے, تو اسے تو انہانس کرنے کی ضرورت ہے اور اسپریڈ کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو ویری مچ. آپ نے پہلے ہی مائنس کرنے کی بات کر دی. ابھی ہم اس اپنی لوکیشن کو پوری طرح اپنے لوگوں کے لیے اس کو ٹیپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, اس لیے کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب افغانستان کے ساتھ بھی ہمارا پولیٹیکل پرابلم ہو جائے تو ہم سب سے پہلے ایسا کرتے ہیں کہ جی تورخم بارڈر بھی بند کر دو, چمن بارڈر بھی بند کر دو. وہ سزا ہم ان کو دے رہے ہوتے ہیں, لیکن انفیکٹ ہماری اپنی اکانومی سفر کرتی ہے. افغانستان وہ واحد ملک ہے جس کے ساتھ ہماری ٹریڈ ہمیشہ ہی سرپلس رہی ہے, ان فیور آف پاکستان رہی ہے. وہ کبھی $2.6 بلین ہو گئی تھی, پھر آج کل تو $1.67 بلین تک ہے. ادھر سے کچھ نہیں آتا, بہت منیمم آتا ہے, ڈرائی فروٹس ٹائپ آ جائیں یا فروٹس آ جائیں, سارا کچھ ادھر سے جاتا ہے. تو بجائے اس کے کہ ہم پیسے کما رہے ہیں, ہم اور کوئی راستہ ڈھونڈیں اپنے ہمسائیں کو پنش کرنے کا, ہم سب سے پہلا یہ کام کرتے ہیں کہ اپنی جو انکم ہے یا اپنے لوگوں کو جو فیسلٹیز مل رہی ہیں ہم اس کو بند کر دیتے ہیں.
اب صورتحال یہ ہے کہ اس خطے میں جہاں ہم رہتے ہیں آلموسٹ ہم 1/3 آف دا گلوبل پاپولیشن ہے. 1/3 مین چائنا کو, انڈیا کو, پاکستان کو, بنگلہ دیش کو ملا لیں, پھر ایران ہمارا نیبر ہے اس کو ملا لیں تو یہ 1/3 سے بھی زیادہ بنتی ہے. لیکن اپنی ٹریڈ دیکھ لیں جو پاکستان کے فیور میں ہو, دیٹس نتھنگ. اگر ہمیں ہماری ٹریڈ سرپلس یا ہمارے فیور میں ہے تو وہ ہے یو ایس اے کے ساتھ, اراؤنڈ $6 بلین ہے جو ہماری فیور میں ہے. اور پھر اگر گروپ آف کنٹریز دیکھ لیں تو وہ یورپین یونین کے ساتھ ہے, جی ایس پی ہمیں ملا ہوا ہے, جی ایس پی پلس کا سٹیٹس. یعنی اپنی نیبرہڈ میں آپ نے تو ایگزامپل دے دی امریکہ اور کینیڈا کی, لیکن یورپین یونین اس حوالے سے دنیا کی سب سے بڑی ایک ایگزامپل ہے. اور دوسری بڑی ایگزامپل آسیان ہے. آسیان میں بڑی اکانومیز ہیں, انڈونیشیا بڑا ہے, اس میں ملیشیا بڑا ہے, اس میں ویتنام بڑا ہے, سنگاپور از اے اسمال کنٹری, لیکن اس کا گلوبل ٹریڈ جو ریچ آؤٹ ہے وہ دیکھ لیں, دیٹ ہیز کریٹڈ ونڈرز. بیلجیم یورپین یونین میں ایک چھوٹا سا ملک ہے, اراؤنڈ 180-190 بلین ڈالر, 180-190 ارب ڈالر کی اس کی ایکسپورٹ ہے. ہماری تو ہم 25 ارب ڈالر تک آج تک پہنچے ہیں, اس سے کم رہی ہے. تو بیلجیم کی 180-190 بلین ڈالر کی ٹریڈ میں 80% اس کی اپنے ہمسایوں کے ساتھ ہے. 80% ٹریڈ اس میں وہ جرمنی ہے, فرانس ہے, اس میں اپنا نیدرلینڈز ہے, یہ ساری. تو ابھی جو پچھلے 60-70 سال میں جو ٹرینڈ چلے ہیں وہ آسیان میں, وہ یورپین یونین میں, وہ جو ایشیا پیسیفک کا امریکہ. لیکن پراچا صاحب مسئلہ یہ ہے کہ آف کورس جن ایگزامپلس کی ہم بات کر رہے ہیں وہاں جو ریجنل کانفلکٹس رہے بھی ان کو بھی انہوں نے ریزولو کر لیا, فرانس اور جرمنی تک نے ریزولو کر لیا. لیکن ہمارے یہاں ہمارے جو ریجنل کانفلکٹس ہیں وہ بڑے کمپلیکس بھی ہیں اور وہ ریزولو ہوتے ہوئے بھی نظر نہیں آ رہے. ود انڈیا ہمارا جو کانفلکٹ کشمیر والا کانفلکٹ ہے وہ کب ریزولو ہوگا, کیسے ریزولو ہوگا, وی ہیو نو آئیڈیا. افغانستان کے اندر سے انخلا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی فورسز کا ہونا شروع ہو گیا ہے, اس کے بعد کیا ہوتا ہے وی ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ. ایران سینکشنز میں گھرا ہوا ہے, بہت سارے اور انٹرنل ایشوز میں گھرا ہوا ہے. کنسیڈرنگ دیٹ پراچا صاحب, ہم اپنے پوٹینشیل, اس ریجنل پوٹینشیل کو, میں اب سمپل ایک کنٹری کے پوٹینشیل کی بات نہیں کر رہی بیکاز یہ بات بالکل درست ہے کہ ریجنز ڈونٹ موو اہیڈ, کنٹریز ڈونٹ موو اہیڈ, ریجنز موو اہیڈ. تو ایسی صورتحال میں ہم ان تمام چیلنجز کو سرپاس کیسے کریں آپ کی نظر میں؟ آپ نے ایک ایگزامپل تو دے دی کانفلکٹ والی, لیکن اسی ریجن میں دوسری ایگزامپل ہے چائنا کی. چائنا کا بھی انڈیا کے ساتھ بس جنگ ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے. آپ کے سامنے ہی 2 مہینے پہلے گلوان ویلی والا جو مسئلہ تھا, لیکن کیا چائنا نے یا انڈیا نے فار دیٹ میٹر اپنی ٹریڈ بند کی؟ نہیں کی. وہ ٹریڈ ان کی ویسے ہی چل رہی ہے. چائنا نے ہانگ کانگ کے لیے 100 سال انتظار کیا, جنگ نہیں کی, نیگوسیشن کے ساتھ بات چیت کی, ٹریڈ جاری رہی. رائٹ. وہ ایک دن آپ یقین کریں تائیوان بھی لے لیں گے اسی طرح سے. مکاؤ کیسے لیا انہوں نے؟ مطلب کوئی پرتگال کو اتنا بڑا ملک تھا جو آ کر چائنا سے جنگ کرتا ادھر. اگر ملک ایک فیصلہ کر لے کہ ہمارے پولیٹیکل ڈسپیوٹس ہیں اور سب کے ہیں, ٹرکی کے نہیں ہیں اپنی نیبرہڈ میں, ٹرکی کے اسرائیل کے ساتھ بھی تو پرابلم ہے. فلیٹولا ٹرکی سے گیا, پاکستانی بھی اس میں, طلعت حسین صاحب بھی تھے, لیکن ٹرکی نے اپنا ڈپلومیٹک جو مشن ہے وہ کبھی بند نہیں کیا تل اویو میں, اور نہ وہاں ٹرکی میں انقرہ میں ان کو کہا کہ آپ بند کر دیں. آپ کے جو پولیٹیکل ڈسپیوٹس ہیں وہ چلتے رہتے ہیں, لیکن جب آپ ایک فیصلہ کر لیں کہ ہم نے اپنے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے, اگر تو آپ کنونسڈ ہیں کہ اس ملک کے ساتھ ٹریڈ کرنے میں آپ کے لوگوں کا فائدہ ہے, آپ کی جو شپمنٹ کاسٹ ہے وہ ختم ہو جائے گی, ٹرک صبح نکلے گا, آپ کا پیریشیبل گڈ جو ہیں وہ رسٹنگ روٹنگ سے بچ جائے گا. جب آپ یہ فیصلہ کر لیں تو پھر پولیٹیکل ڈسپیوٹس جو ہیں وہ بھی الٹیمیٹلی یا وہ irrelevant ہو جاتے ہیں یا سالو ہو جاتے ہیں. مثلا جرمنی فرانس کی آپ نے بات کی, 1 منٹ دے دیں صرف. جرمنی فرانس کی آپ نے بات کی.
सेकेंड वर्ल्ड वॉर तो हुई अल्सैस लोगान के मसले पे थी, जो जर्मनी और फ्रांस के दरमियान एग्जैक्टली कश्मीर वाला मामला है उसका। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम जो है हम आपस में अपना ट्रेड अच्छा करते हैं। स्टील एंड कोल जो कम्युनिटी बनी थी, उसके बाद ईयू का कॉन्सेप्ट आया, तो वो इतना इंटीग्रेशन हुई, इकोनॉमिक इंटीग्रेशन हुई कि अब शायद नेक्स्ट जनरेशन को इवन विद इन जर्मनी या फ्रांस मालूम ही ना हो कि कभी अल्सैस लोगान का मसला था। Right. ये दुनिया में मॉडल्स रहे हैं। कौन सा मॉडल फॉलो करना है, ये तो जो मुल्क की लीडरशिप होती है, जो स्टेट होती है, हम जैसे लोग तो स्टेट के डिसीजंस को फॉलो किया करते हैं। अपनी हम ओपिनियन तो दे सकते हैं, लेकिन हम स्टेट के खिलाफ नहीं जाया करते। Right. तो स्टेट फैसला करे कि कौन सी पॉलिसी आपने चलानी है, आपस में कन्फ्रंटेशन करनी है, एक दूसरे को नलिफाई करना है, या वन पेज सेम पेज पे बैठकर मुल्क के अवाम के मफादात को आगे बढ़ाना। राइट पराचे साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो। इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। इसी के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।